हिंद पाक वार 1965 की हकीकत क्या थी? इस जंग में विक्ट्री किसने हासिल की और इस जंग में फेलुलर किसने फेस की? हिस्टोरियंस या पाकिस्तान के हो या इंडिया के वो लोग अपने पर्सपेक्टिव्स देते हैं। पाकिस्तानी जो किताबें हैं, जो बुक्स हैं, उनमें ये लिखा गया है कि इस जंग में पाकिस्तान ने विक्ट्री हासिल की, जबकि ऐसा बिल्कुल नहीं था। ये जंग कश्मीर को लेकर ही स्टार्ट हुआ था, जिसे द सेकंड वॉर ऑफ कश्मीर भी कहा जाता है। ये कश्मीर जो कि एक बहुत बड़ा इशू क्रिएट कर रहा है पाकिस्तान और इंडिया के बीच। आखिर क्यों हर बात पर कश्मीर ही कश्मीर आता है इन दोनों के बीच? मौजू को आगे बढ़ने से पहले हम लोग जानेंगे कि कश्मीर है क्या? क्यों कश्मीर बिकेम द मेजर इशू बिटवीन पाकिस्तान एंड इंडिया? कश्मीर जो कि प्रिंसली स्टेट्स हुआ करती थी इंडिपेंडेंस से पहले, पाकिस्तान की आज़ादी से पहले ये प्रिंसली स्टेट्स थी। जैसे कि मौजूदा पाकिस्तान में कलात, खुजदार या कुछ अदर स्टेट्स जैसे प्रिंसली जो कि ट्राइबल एरियाज हुआ करते थे, जिसके सरदार खान या नवाब उसको लीड करती थी, उसे प्रिंसली स्टेट्स कहा जाता है। कश्मीर भी जो कि प्रिंसली स्टेट्स थी उस टाइम, तो अंग्रेज जो कि उस टाइम लैंड रिफॉर्म कर रहे थे पाकिस्तान और इंडिया का, उन्होंने ये ऐलान किया, दे डिक्लेयर्ड दैट जो भी प्रिंसली स्टेट्स है अगर वो चाहे तो पाकिस्तान का हिस्सा बने या तो इंडिया का हिस्सा बन जाए। उसी टाइम में जो कुछ इंडिया की जो मौजूदा इंडिया के कुछ प्रिंसली स्टेट्स है उसमें दो जो हैदराबाद है एक और है, उन दोनों ने ये डिसाइड किया कि वी विल बिकम द पार्ट ऑफ पाकिस्तान रादर देन इंडिया, कि हम लोग पाकिस्तान का हिस्सा बनेंगे। लेकिन उस टाइम रेफरेंडम का सिस्टम था। रेफरेंडम से मुराद जो आवाम थी उनकी राय लेकर कोई स्टेट को सेलेक्ट कर, चाहे वो पाकिस्तान के हो या इंडिया का हो जाए, अवाम पर डिपेंड्स कर रहा था। उस टाइम में जो उनका लीडर था हैदराबाद और जो दूसरा स्टेट जो मौजूदा इंडिया में है, उनके जो लीडर्स थे वो मुस्लिम थे, जबकि उनका जो मेजोरिटी थी वो सारे हिंदूज थे। तो बाई फोर्स जो इंडियंस ने उन पर जो है ना कब्जा किया, क्योंकि वो सरदार या वो खान या वो जो प्रिंसली स्टेट्स के रूल करने वाले थे, वो लोग चाहते थे कि वी विल बिकम द पार्ट ऑफ पाकिस्तान। इसे मद्देनजर रखते हुए इंडिया ने उन पर अटैक किया, उसको जो है ना बाई फोर्स कब्जा कर लिया। रह गया कश्मीर। कश्मीर का जो उस टाइम मौजूदा रूलर था वो महाराजा हरि सिंह था। महाराजा हरि सिंह जो कि सिख कम्युनिटी से बिलोंग्स करता था, उसने कहा कि हम लोग इंडिया, क्योंकि पहले वो डिसाइड ही नहीं कर रहा था कि मुझे पाकिस्तान का पार्ट बनना है या इंडिया का। उस टाइम जो मेजोरिटी थी कश्मीर में वो मुस्लिम्स थी, तो इन्हीं बिना पर अगर आप रेफरेंडम करें तो फिर रेफरेंडम में ही आप पाकिस्तान का ही पार्ट बनोगे। लेकिन उसने एक सीक्रेट या ट्रीटी के तहत इंडिया से ये एग्रीमेंट की कि वी विल बिकम द पार्ट ऑफ इंडिया। तो इसे मद्देनज़र रखते हुए, क्योंकि उस टाइम तो पाकिस्तान का मौजूदा चीफ आर्मी स्टाफ था वो अंग्रेज़ था, वो पाकिस्तान आर्मी को ऑर्डर नहीं दे रहा था कि यू अटैक ऑन कश्मीर टू ऑक्युपाई इट। इसे मद्देनज़र रखते हुए जो मुस्लिम्स थे, जो पठान थे स्पेशली केपीके के, उन्होंने एक्शन लिया इसके खिलाफ। वो लोग गए और कश्मीर में जो आज मौजूदा कश्मीर है, जिसे आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर कहा जाता है, जिसमें गिलगित बल्तिस्तान भी आता है, उसको कैप्चर किया हरी सिंह से। और हरी सिंह ने इंडिया को फ़ौरन एक लेटर भेजा कि आप आ जाइए कश्मीर में और कश्मीर में हमारा डिफेंस करें, हम इनके खिलाफ, पाकिस्तान के खिलाफ हमारे साथ खड़े हो जाइए, ताकि हम लोग पाकिस्तान जो मासिस थी या जो आर्मी थी उनको विड्रा कर सके कश्मीर से। ये कश्मीर का ब्रीफ अकाउंट थी, क्योंकि जो कश्मीर मासिस थे वो चाहते थे कि वी विल बिकम द पार्ट ऑफ पाकिस्तान, जो कि पाकिस्तान में राइट में ही कश्मीर आता है। लेकिन आजकल जो मौजूदा कश्मीर है, कश्मीर जो है ना 3 हिस्सों पर जो है ना डिवाइड है, जैसे कि आपको नक्शे में नज़र आ रहा है, 3 हिस्सों में डिवाइड है। एक साइड जो कि इस पर चाइना का कब्ज़ा है, दूसरा साइड जिस पर इंडिया का है और तीसरा साइड जिस पर पाकिस्तान का कब्ज़ा है। 1965 की जंग में पाकिस्तान ने ही जंग को स्टार्ट किया था। पाकिस्तान ने जंग को कब स्टार्ट किया? पाकिस्तान ने जंग 1965 5 अगस्त 1965 को जंग स्टार्ट किया। उन्होंने एक ऑपरेशन लॉन्च किया जिसे गिलबरात ऑपरेशन कहा जाता है। इस ऑपरेशन में इनका पाकिस्तान का आर्मी का जो टारगेट था, टू स्प्रेड और टू बूस्ट इंसर्जेंसी इन ऑक्युपाइड कश्मीर ऑफ इंडिया। जो इंडिया का कश्मीर था, जो जिसे इंडिया ने कब्जा किया था, वहाँ पर इंसर्जेंसी को बूस्ट करना था, जो कि खिलाफ इंडिया था। इसे मद्देनज़र रखते हुए इंडिया ने क्या किया? इंडिया ने स्ट्रॉन्ग अटैक की पाकिस्तान आर्मी के खिलाफ। और जो दूसरा क्लेम और दावा है पाकिस्तान की तरफ से, पाकिस्तान गवर्नमेंट ये क्लेम कर रहा है कि उस टाइम जो तुर्की थी, तुर्की ने हम लोगों को इन्फॉर्मेशन, सीक्रेट इन्फॉर्मेशन के तहत हमको ये बताया कि इंडिया खुद को प्रिपेयर कर रहा है आपके खिलाफ। तो अगर आपने कोई इमीडिएट एक्शन नहीं लिया तो वो लोग आप पर अटैक करेंगे, जिसकी वजह से आपको भारी कीमत चुकाना होएगा। इसे मद्देनज़र रखते हुए पाकिस्तान ने कहा कि हम लोगों ने जो गिलबरात ऑपरेशन थी वो लॉन्च की इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर में। इसके आउटकम्स क्या हुए, इसके नतीजे क्या हुए? जो इस वॉर में मोर देन 3000 जो मासिस जो पीपल थी वो इंडिया के जो है ना मर गए,
اور پاکستان کی 3800 کنسیڈر کیا جاتا ہے. اسی جنگ کو مد نظر رکھتے ہوئے کشمیر became a great اور a massive cracks for both countries. جو کشمیر تھی وہ بہت بڑی ایشو بن گئی ان دونوں سٹیٹس کے لیے. آخر کیوں پاکستان نے اس ورک کو سٹارٹ کیا تھا؟ جیسے کہ میں نے بتایا کہ جو انفارمیشن ملی تھی ترکی کی طرف سے پاکستان کو، اسے مد نظر رکھتے ہوئے پاکستان نے آپریشن لانچ کی انڈین آکوپائڈ کشمیر میں. اور اس کے آؤٹ کمز کیا ہوئے، اس کے نتیجے کیا ہوئے؟ اس کے نتیجے جو سیز فائر جو یو ایس ایس آر اور امریکہ نے مل کر ان دونوں اسٹیٹ کو ہیڈ کو انوائٹ کیا رشیا میں، جو انڈیا سے تھے وہ جواہر لال نہرو پرائم منسٹر آف انڈیا، اور پاکستان سے جنرل ایوب خان جو کہ اس ٹائم ایز اے پریزیڈنٹ سرو کر رہا تھا کنٹری کو، ان دونوں کو انوائٹ کیا رشیا میں ٹو ایلیمنیٹ دی ورلڈ ٹو سیز فائر. اسی مجلس نیگوسیشن کے دوران جو ٹریٹی ہو گئی جسے تاشکند ڈکلریشن بھی کہتے ہیں، تاشکند ڈکلریشن سے مراد جو ورڈ تھے اس کو ایلیمنیٹ کیا. اسی دوران جو پرائم منسٹر آف انڈیا جواہر لال نہرو تھے، اس کا سڈن ہارٹ اٹیک کی وجہ سے وہاں پر اس کی ڈیتھ ہی ہو گئی. اور اس ڈکلریشن میں جو تاشکند ڈکلریشن ہوئی تھی، اسی ڈکلریشن میں جو پاکستان کا زمین آکوپائڈ کیا تھا انڈیا نے 1965 کی جو ور میں، وہ 1920 کلومیٹر پر سکوئر تھا، جبکہ انڈیا کا جو لینڈ آکوپائی کیا تھا پاکستان ملٹری نے وہ 550 کلومیٹر پر سکوائر تھا. ان دونوں کو بھی ایکسچینج کر دیا گیا. جو پاکستان کو آکوپائڈ کیا تو پاکستان کو دیا، اور جو انڈیا کا قبضہ کیا تو وہ انڈیا کو واپس کر دیا ڈیو ٹو دی تاشکند ڈکلریشن. اور اس ورک کے آفٹر میتھس کیا تھے، جو کنسیکوینسز تھی جو بعد میں ہو گئے، وہ دونوں کنٹریز پر اکنامک برڈن آ گئی، اکنامک بوجھ آ گئی، معاشی جو بوجھ تھی، جو معاشی برڈن تھی وہ دونوں کنٹری نے فیس کیا. اسے مد نظر رکھتے ہوئے فورن ایڈز سٹارٹ ہو گئے ان دونوں کنٹریز کے لیے، تاکہ یہ لوگ اپنے ملٹری اور اکنامی کو سٹیبلائز کر سکے. اور کشمیر جو کہ میجر ایشو بن گئے ان دونوں سٹیٹس کے درمیان، چاہے وہ ریلیشن سے ریلیونٹ ہو اور چاہے ادر یا ٹریڈ ہو، جس چیز سے بھی ریلیونٹ، ان دونوں کے لیے ایک برڈن یا ان دونوں کے لیے ایک بیریز کریٹ ہو گیا. اور اسی 1965 کی وار کے بعد جو کشمیر کو لے کر ہوئی تھی، اس نے ادر اور فردر ہاسٹائلٹی بھی کریٹ کی ان دونوں کنٹریز کے درمیان. جو 1967 کا وار تھا وہ بھی کریٹ ہو گئی اسے مد نظر رکھتے ہوئے، اور اسی طرح جو 1999 کا وار تھا وہ بھی کریٹ ہو گئی. جو آج تک پاکستان اور انڈیا کے بیچ جتنا بھی مخالفت ہے، ایشوز ہے، وہ صرف اور صرف کشمیر کو لے کر ہی ہوئی تھی. لیکن کشمیر جو کہ آج تک اس کا پرابلم سولو نہیں ہوا ہے، کیونکہ جو انٹرنیشنل کورٹ ہے وہ یہ نہیں چاہتا ہے کہ ان دونوں کو جو ہے نا صلح کریں، ان دونوں کو جو ہے نا سٹیبلائز کریں. اسے مد نظر رکھتے ہوئے نہ تو پاکستان اور نہ انڈیا کچھ کر سکتا ہے اپنے ایشو کو خود ہی ایلیمنیٹ کرنے کے لیے. جو فورن پالیسی ہے پاکستان کی، وہ جو ہم لوگ جانتے ہیں کہ بہت ویک ہے ڈیو ٹو انٹرنل سیکورٹی کنسرنس ایز ویل ایز فورن پریشرز. جو پاکستان کی فورن پالیسی ہے وہ ویک ہوتی جا رہی ہے ڈیو ٹو جو ملک کے جو انٹرنل ایشوز ان کی وجہ سے جو ہے نا وہ اپنے ریلیشن کو جو ہے نا اچھے نہیں بنا سکتے. تو یہ تھا ایز اے بریف اکاؤنٹ آف 1965 وار، جس میں کامیابی ہو گئی، جس میں وکٹوری حاصل کی انڈینز نے. جو کہ آج کل ہمارے جو بکس ہیں، جو پاکستانی اسکول کے جو سوشل سٹڈی یا پاکستان کے جو بکس ہیں، ان میں یہ لکھا گیا ہے کہ اس ور میں پاکستان نے شکست نہیں کھائی، اس ور میں انڈیا نے شکست کھائی، پاکستان کو وکٹری حاصل ہو گئی، جو کہ سراسر جھوٹ ہے. ہمیں اپنے بچوں، ہمیں اپنے اسٹوڈنٹس کو سچائی سے آگاہ کرنا ہوئے گا. اصل میں ہوا کیا تھا؟ ہم لوگ اپنے جو ریئل سٹوریز ہے ان کو چھپاتے ہیں، اور جو فیک سٹوریز ہے جو ریئل نہیں ہے ان کو شو کرتے ہیں اپنے اسٹوڈنٹس کے مائنڈ میں. سچائی یہ رہتی ہے، we should stand upon a positivity, we should stand upon a reality and a truth rather than supporting or boasting negativity. تو اس شارٹ ویڈیو میں آپ نے جانا کہ 1965 کی وار کی حقیقت کیا تھی، کیسے سٹارٹ ہو گئے، اور کشمیر کے بارے میں بھی آپ نے جانا کہ کشمیر کیوں ایک میجر ایشو کریٹ کر رہا ہے پاکستان اور انڈیا کے بیچ. امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئے گی. اگر پسند آئی ہے تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، تاکہ جو بھی امیڈیٹ انفارمیشن وہ آپ تک بھرپور مل سکے. ملتے ہیں ان ادر ویڈیو میں.